सूरत नूह की आयत नंबर 1 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्ना अरसलना नूहन, बेशक हमने नूह अलैहिस्सलाम को भेजा है, इला कौम ही उनकी कौम की तरफ, अनजिर कौम का कि वह अपनी कौम को खबरदार करें, मिन कब इससे पहले, अय्यातियहुम अज़ाबुन अलीम के उनके पास दर्दनाक अजाब आ जाए। इस आयत मक्का के ज़मन में मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि कुरान पाक में कुछ मकामात के ऊपर आप अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र जो है वो इकट्ठा किया गया है, इसलिए कि दोनों अंबिया की ज़िंदगी में जो मिशन था उनका वो बिल्कुल एक नोयत का था। फिर सूरत मुबारका का आगाज़ जो है वो इन्ना के साथ किया गया है। इन्ना जो है वो ताकीद के लिए भी आता है, शक को दूर करने के लिए भी आता है। मगर अहले लुग़त ये फरमाते हैं कि जब कोई बहुत ही अहम बड़ी ख़बर देनी हो तो उसके शुरू में भी इन्ना को लगाया जाता है। गोया कि यहाँ पे अल्लाह ताला जो है अपने एक ख़ुसूसी नबी का हाल सुना रहे हैं कि बेशक हमने नूह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम की तरफ भेजा। तो ये बहुत अहम ख़बर है या उनकी ज़िंदगी के हालात जो हैं वो बहुत अहमियत रखते हैं, इसलिए इसका आगाज़, इस पूरी बात का आगाज़ जो है वो इन्ना के साथ किया गया है। फिर आयत मुबारका में जो है वो अरसलना का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है कि हमने भेजा है। मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि अरसला लफ्ज़ के साथ अमूमन फ़ी को आता है या अला आता है। जैसे कि कुरान पाक में आता है कि हमने तुम में से रसूल को भेजा, वहाँ पे अरसलना के साथ जो है वो फ़ी को मारा है। या हमने तुम पर एक रसूल भेजा, तो वहाँ पे अरसला के साथ जो है वो अला का लफ्ज़ आ रहा है। मगर यहाँ पे अरसला के साथ जो है वो इला का लफ्ज़ आ रहा है, हमज़ा के साथ। तो मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि इसका तर्जुमा तो यही किया जाता है कि किसी की तरफ होना या किसी के लिए होना, मगर यहाँ पे अरसला के साथ इला का जो एक ख़ास माना बनता है वो ये कि हमने ख़ास उस कौम की तरफ जो है अपने रसूल नूह अलैहिस्सलाम को भेजा। और अहले लुग़त ये भी फरमाते हैं कि इला का लफ्ज़ अमूमन तोहफ़े के लिए भी आता है। जैसे हम ये कहते हैं कि मेरी तरफ से ये आपके लिए है, तो वहाँ भी अरबी ज़ुबान में इला का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। और फिर अहले इल्म ये फरमाते हैं कि इला का लफ्ज़ जो होता है वो अमूमन रहमत के मकामात के ऊपर इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी एक मिसाल इस तरह से है कि कुरान पाक में आता है कि इन्ना उर्सिलना इला लूत। ये जो कौल है ये फ़रिश्तों का कौल था जब उन्होंने कहा कि हम भेजे गए हैं लूत अलैहिस्सलाम की तरफ, तो गोया कि वो अजाब देकर भेजे गए थे। तो वहाँ पे जो बात की गई है वो उर्सिलना के साथ की गई है कि हम भेजे गए हैं, पैसिव वॉइस में बात की गई है। और अरबी ज़ुबान में इसको कहा जाता है कि मजहूल अंदाज में बात की गई है। जबकि इस आयत मुबारका में कहा जा रहा है कि इन्ना अरसलना, यहाँ पे एक्टिव वॉइस में बात की गई है। अरबी ज़ुबान में इसको कहा जाता है कि मारूफ अंदाज में बात की गई है कि हमने भेजा है। लिहाजा अल्लाह पाक की तरफ से किसी कौम की तरफ नबी का भेजा जाना ये अल्लाह पाक की तरफ से रहमत होती है, अल्लाह पाक की मोहब्बत होती है। और ये सारी शफ़क़त और मोहब्बत जो है लफ्ज़ इला के अंदर छुपी हुई है। और फिर यहाँ पर ये बात भी गौर तलब है कि ये रहमत किन की तरफ भेजी जा रही है, वो लोग जो कि रब को मानते ही नहीं हैं। जो नूह अलैहिस्सलाम को जिस कौम की तरफ भेजा जा रहा है ये सबसे ज़िद्दी कौम है, सबसे ज़्यादा ना मानने वाली कौम है। और अल्लाह पाक इस सूरत मुबारका का आगाज़ इस बात से कर रहे हैं कि हम अपनी रहमत को अपने ना मानने वालों के पास भेज रहे हैं। और फिर इस पर मज़ीद ये कि इला के बाद जो है वो कौमी ही का लफ्ज़ आ रहा है उनकी कौम की तरफ, यानी कि कौम की इजाफ़त जो है वो हु ज़मीर की तरफ की गई है कि ये मेरी कौम है जिसकी तरफ मुझे भेजा जा रहा है। मुफस्सिर ये फरमाते हैं कि नबी उस वक्त तक किसी कौम के लिए नबी हो ही नहीं सकता जब तक कि वो उसी कौम में से ना हो, क्योंकि जो इंसान अपने अहले वतन के लिए, अपनी कौम के लिए सोचता है वो किसी दूसरे के लिए नहीं हो सकता। लिहाजा नबी को उन्हीं की कौम में से भेजा जाना जो है ये इस बात की अलामत है कि वो नबी उस कौम के लिए सबसे ज़्यादा हमदर्दी रखने वाले होते हैं। यही बात मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि हम बाहर वालों को एक्सेप्ट नहीं करते। हमारी सोच ये होती है कि कोई अजनबी बंदा हो तो हम उसको अपने अंदर इतनी जल्दी जो है वो शामिल नहीं करते। ये इसकी एक मिसाल हमारे यहाँ बरादरी सिस्टम है कि हम अपने ही बरादरी वाले को सपोर्ट करते हैं, अपने ही जानने वाले को सपोर्ट करते हैं। तो गोया कि इसका ताल्लुक इंसान की नफ्सियात के साथ है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने हर नबी को उन्हीं की कौम में से भेजा है। फिर आयत मुबारका में लफ्ज़ अरसलना जो इस्तेमाल हुआ है इसी से लफ्ज़ रसूल भी बना है। और इसके जो असल अल्फाज हैं वो रा, सीन और लाम है। कि लफ्ज़ अपने माना में इतना खूबसूरत है कि जब इससे लफ्ज़ रसूल बनता है तो पूरे कुरान पाक में जहाँ कहीं रसूल का लफ्ज़ आएगा तो हमें इस लफ्ज़ की खूबसूरती का अंदाज़ा इसके मानों से होगा। लिहाजा अहले लुग़त ये फरमाते हैं कि रसूल का माना जो होता है इसमें आसानी, सहूलत, फ़्लो का माना पाया जाता है। जैसे कि हम उर्दू ज़ुबान में लफ्ज़ तरसील बोलते हैं, किसी चीज़ को आसानी के साथ भेजना।
اسی سے ملتا جلتا لفظ جو ہے وہ ترتیل بھی ہوتا ہے، جو قرآن پاک کے لیے استعمال کیا گیا کہ قرآن پاک کو ترتیل کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ لہٰذا عربی زبان میں لفظ رسل کے جو معنی بیان کیے گئے ہیں وہ کچھ اس طرح سے ہیں کہ پرندے کا ہاتھوں سے بڑی آرام اور آسانی کے ساتھ اڑ جانا، تو اس کو بھی لفظ جو ہے وہ رسل کے ساتھ بیان کیا جاتا ہے۔ گانے کو بڑے ترنم اور فطری انداز میں گانا، اس کے لیے بھی لفظ رسل استعمال کیا جاتا ہے، جیسے کہ ایک بندہ بات کرتے کرتے درمیان میں گانا شروع کر دیتا ہے، ساتھ اس کو ایکسپلین بھی کرتا جاتا ہے کہ اس میں شاعر کیا کہہ رہا ہے، چونکہ یہ چیز بڑے فلو کے ساتھ کسی سے ہو رہی ہوتی ہے تو اس کے لیے بھی لفظ جو ہے وہ رسل استعمال کیا جاتا ہے۔ پھر تیسرا معنی جو اس کا بیان کیا جاتا ہے کہ بالوں کا بڑا نرم اور ملائم اور سیدھا ہونا، جیسے کہ ہم چائنیز لوگوں کے بال دیکھتے ہیں وہ بڑے اسٹریٹ اور سلکی بال ہوتے ہیں، اس کے لیے بھی لفظ رسل جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے۔ پھر اہل عرب یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسان غصے میں کسی بات کو ضبط کر رہا ہو، پھر اس کا ضبط ٹوٹ جائے اور وہ غصے میں بولنا شروع کر دے، تو اس وقت وہ جس فلو کے ساتھ بولتا ہے اس کو بھی لفظ ارسلہ کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ پھر اس کا ایک معنی یہ بیان کیا جاتا ہے کہ جب دو لوگوں کے درمیان میں بغیر کسی رکاوٹ کے پیغام آ بھی رہے ہوں اور جا بھی رہے ہوں تو اس کو بھی لفظ مراسلہ کے ساتھ بیان کیا جاتا ہے، اور یہ ہماری اردو زبان کا لفظ بھی ہے، اس لیے جدید عربی میں رپورٹر کو جو ہے مراسلہ کہا جاتا ہے، کیونکہ رپورٹنگ کرنے والا بندہ جو ہے وہ ایک طرف کی خبر کو دوسری طرف پہنچا رہا ہوتا ہے۔ پھر کسی کا آپ کی اس طرح سے مدد کر دینا کہ آپ کا کام بہت آسان ہو جائے، اس کے لیے بھی لفظ راسلہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اور ایک ایسی اونٹنی جو کہ بہت آرام کے ساتھ چلے اور اس طرح سے آپ کے پاس سے گزر جائے کہ آپ کو پتہ بھی نہ چلے کہ اونٹنی آپ کے پاس سے گزر گئی ہے، تو اس کے لیے بھی لفظ جو ہے وہ رسلہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اور یہ تبھی ممکن ہوگا کہ جب اونٹنی کے جوائنٹ جو ہیں وہ بہت آرام دہ ہوں اور وہ آرام سے حرکت کر کے آپ کے پاس سے گزر جائے۔ پھر ایسا دودھ جو کہ بڑی آسانی سے بہہ جائے، اس کے لیے بھی لفظ جو ہے وہ رسل بولا جاتا ہے۔ اگر ان تمام معنی کے اوپر غور کیا جائے تو کسی چیز کا بہت سموتھ ہونا، آسانی کے ساتھ ہونا، بغیر کسی رکاوٹ کے ہونا، یہ جو ہے لفظ رسل سے اس کا معنی پایا جاتا ہے۔ جب اسی لفظ سے رسول بنتا ہے اور رسول کو پیغام دے کے کسی امت یا قوم کی طرف بھیجا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ نبی کا بڑی آسانی، سہولت اور محبت اور بغیر کسی رکاوٹ کے ساتھ اس پیغام کو دوسرے لوگوں تک پہنچا دینا۔ اور انبیاء اپنی تمام زندگی میں یہی کام کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے پیغام کو، اللہ کی کتاب کے پیغام کو بہت آسانی کے ساتھ، محبت کے ساتھ اور سہولت کے ساتھ دوسروں تک پہنچا دیتے ہیں۔ یہاں پہ مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ ایک رسول ہوتا ہے اور ایک استاد ہوتا ہے، اور دونوں کے درمیان میں بہت فرق ہوتا ہے، اس لیے کہ استاد کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ آپ نے کسی کو اتنے وقت سے لے کے اتنے وقت تک پڑھانا ہے، لیکن رسول ایسا ہوتا ہے کہ جس کے ذمے وقت کا کوئی تعین نہیں ہوتا، وہ ہر وقت اپنی قوم کے لیے رسول ہوتا ہے۔ اور پھر بہت ہی اہم بات مفسر کرام یہ فرماتے ہیں کہ رسول کے لیے یہ دعوت، اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانا بطور عبادت کے ہوتا ہے، جیسے کہ ہم فرض کو نہیں چھوڑ سکتے، کسی بھی وجہ سے نہیں چھوڑ سکتے، اسی طریقے سے جو رسول ہوتے ہیں وہ اس دعوت کو نہیں چھوڑ سکتے۔ ہم جب انبیاء کے واقعات پڑھتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان کی قومیں خود ان کو یہ بات کہتی تھیں کہ آپ ہمیں چھوڑ کیوں نہیں دیتے، آپ وہ عذاب لے کر کیوں نہیں آ جاتے۔ تو انسان کے ذہن میں بھی یہ سوال آتا تھا کہ اگر یہ اتنی بے رخی کرتے ہیں، نہیں مانتے ہیں، تو نبیوں کو کیا ضرورت پڑی تھی ان کو اتنا سمجھانے کی یا ان کے پیچھے اتنا بھاگنے کی۔ تو لفظ رسول کے معنی سے ہمیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ یہ ان کی ذمہ داری ہوتی ہے، یہ ان کا فرض ہوتا ہے، یہ نہ اپنی مرضی سے رسول بنتے ہیں، یہ اللہ پاک کے حکم کی وجہ سے بنتے ہیں، اور یہ اس وقت تک اپنی ذمہ داری کو نہیں چھوڑ سکتے جب کہ اللہ پاک کی طرف سے حکم نہیں آ جاتا۔ لہذا جو اس لفظ کا معنی ہے کہ یہ کام بڑے فلو کے ساتھ ہوتا ہے، بغیر کسی رکاوٹ کے ہوتا ہے، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رسولوں کی زندگی میں کوئی بھی معاملہ، کوئی بھی بات، کسی بھی قسم کا رویہ جو ہوتا ہے وہ ان کے اس کام کی رکاوٹ نہیں بنتا۔ جیسے پرندہ جو ہے وہ ہاتھوں میں سے اڑ جاتا ہے اور وہ اڑنے کے لیے بے چین ہوتا ہے، اسی طریقے سے انبیاء جو ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے پیغام کو اپنی قوم تک پہنچانے کے لیے یہ بے چین ہوتے ہیں۔ لہٰذا لفظ ارسلنا کے ساتھ علاقہ لگانا یہ اللہ پاک کی رحمت کی طرف اشارہ ہے، اور پھر جن کو اللہ پاک رسول بنا کر بھیجتے ہیں، گویا کہ رسولوں کا بھیجنا جو ہے یہ اللہ پاک کی طرف سے بہت بڑی شفقت اور محبت ہوتی ہے۔ لہٰذا جب کہیں بھی قرآن میں کہیں رسول کا ذکر آتا ہے تو اس کے پیچھے ایک لازوال محبت، کوشش، محنت اور بے چینی جو وہ رسول اپنی امت کے لیے رکھتا ہے، یہ اس کو ظاہر کرتی ہے۔